अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हम 9वीं क्लास इंशाल्लाह पढ़ रहे हैं और कुरान समझें आसान तरीके से। इसके हिस्सा अव्वल में इंशाल्लाह आज हम पढ़ेंगे दुरूद यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए की जाने वाली दुआ। उसके बाद ग्रामर में हम आज फेल शुरू कर रहे हैं। फेल जो हमने 3 किस्में पढ़ी है ना, इसम फेल हर्फ, तो फेल पे हमने पहले कभी बात नहीं की। आज इंशाल्लाह हम फेल पे बात करेंगे और वो भी फेल माजी पे होगी, जिसमें हम 3 तरह के जो है फेल वो सीखे माजी के वो सीखेंगे। उसके बाद नुक्ता तालीम या शौक होगा। आज की क्लास में सिर्फ 9 लफ्ज सीखने हैं नए इंशाल्लाह, लेकिन ये 9 लफ्ज कुरान में 390 बार आए हैं। और इस तरह जब हम क्लास के इख्तिताम तक पहुंच चुके होंगे, पूरी 9 क्लासेस मिला के हम कुल सीख चुके होंगे 102 अल्फाज, जो कि कुरान में 27,926 दफा आए हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये दुआ वो क्या है? वो ये दुरूद है। तो हम नमाज में तशहुद के बाद पढ़ते हैं दुरूद इब्राहीमी, जिसे कहा जाता है। दुरूद एक्चुअली क्या है? दुरूद है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक में दुआ करने का नाम। जरा गौर करें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जमाना और उनकी जगह, उनका मकाम क्या था? तकरीबन आज से 1500 साल पहले की बात है और मक्का और मदीना यहाँ से हजारों मील के फासले पे हैं। तो हम तकरीबन 1500 साल बाद, हजारों मील दूर, अगर आज यहाँ पे बैठे मुसलमान हैं, तो अल्लाह के फजल के बाद यकीनन ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बानियों और उनकी मेहनतों का नतीजा है। आज हम यहाँ पे अपने घरों में मुसलमान की हैसियत से बैठे हैं। और हम कैसे मुसलमान हैं? क्यों मुसलमान हैं? मुमकिन है ऐसे हुआ हो कि दिन भर की थकन के बाद, तकलीफों के बाद, किसी मुश्किल के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस थकन के बावजूद, नींद के बावजूद, इन चीजों की कुर्बानी, अपने आराम की कुर्बानी देकर किसी कबीले को दावत दी हो। और हो सकता है वही दावत जो है उस कबीले तक आई हुई, वो मेरे आबा व अजदाद तक पहुंची हो और उन्होंने इस्लाम कबूल किया हो और वो मुझ तक पहुंची। ठीक, अगर हम इस तरह से सोचें, इस तरह से महसूस करें, तो फिर हमें ज़्यादा एहसास होता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे लिए, आपके लिए, हर मुसलमान के लिए कितनी कुर्बानी दी है और उनका हम पर कितना बड़ा एहसान है। अब इसके बदले में मैं और आप कर क्या सकते हैं? क्या हम उन्हें खाने पे बुला सकते हैं? क्या हम उन्हें कोई तोहफ़ा भेज सकते हैं? जब हम पे कोई मेहरबानी करता है, कोई एहसान करता है, तो हम उसको अपना शुक्रगुज़ारी के जज़्बात कैसे पहुँचाते हैं? यही तो तरीके होते हैं ना, इसी तरह तो पहुँचाते हैं कि उनको इनवाइट कर लिया, उनकी दावत कर ली, उनको कोई अच्छा सा गिफ्ट दे दिया, उनकी कोई ज़रूरत पूरी कर दी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के केस में तो हम ये कुछ भी नहीं कर सकते। मेरे और आपके इख्तियार में है क्या? दुआ। हम सिर्फ़ उनके लिए दुआ कर सकते हैं। अब बात ये है कि वो बहरहाल दुआ मेरे और आपके उनके लिए जज़्बात का इज़हार होगा। उनको मेरी और आपकी दुआ की बहरहाल मोहताजी नहीं है, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हिस्से का काम करके जा चुके हैं। उनको तो उनका अजर मिलने ही वाला है इंशाल्लाह, दुआ मैं और आप करें या ना करें। ये जो उनके लिए दुआ करना है ना, ये असल में हमारे लिए एक एज़ाज़ है और इस दुआ करने पर उल्टा हमें सवाब मिलता है, हमारा भी फ़ायदा होता है। वो कैसे कि खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये खबर दी, सही मुस्लिम की हदीस है, जो कोई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक मर्तबा दुरूद भेजेगा, एक मर्तबा, तो अल्लाह उस पर 10 मर्तबा रहमत भेजेगा। ठीक है, तो हम शुरू करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, सल्ली, रहमत भेज, अला मुहम्मदिन,
मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम पर, वाला आली और आल पर, मोहम्मदिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की। अब एक एक लफ्ज को देखते हैं। अल्लाहुम्मा, ये हम पहले सीख चुके हैं, इसका मतलब होता है ए अल्लाह, और इस लफ्ज के कोई टुकड़े नहीं होते, ये एक पूरा लफ्ज है। ए अल्लाह, अल्लाह को पुकारने के लिए ये इस्तेमाल होता है। कुरान में ये कुल 5 दफा आया है। उसके बाद है सल्ली। यहाँ पे सल्ली का मतलब होगा रहमत भेज, तू रहमत भेज, ठीक है, यानी ए अल्लाह आप रहमत भेजें, ठीक है। किस पर रहमत भेज हम क्यों कहते हैं? के सल्ली, ये मैंने आपको कल भी बताया था, अगर सल्ली के बाद कहीं पे अगले लफ्ज में ली लिखा हो तो उसका मतलब होता है नमाज पढ़ना, ठीक है, नमाज पढ़। जैसे सूरह कौसर में आया है कि फसल्ली लिरब्बिका वनहर, बस अपने रब के लिए नमाज पढ़ें और कुर्बानी दें। ये नमाज पढ़ने का मतलब क्यों आया कि सल्ली के बाद ली आ रहा है। यहाँ क्या केस है? यहाँ सल्ली के बाद लिखा हुआ है अला मोहम्मद, है ना, तो यहाँ पे मतलब बदल जाएगा। सल्ली के बाद अगर अला लिखा हो तो फिर उसका मतलब होता है रहमत भेज, भेज, ठीक है, दरूद भेज, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमत भेज, उन पर दरूद भेज, यानी अला का मतलब पर, और मोहम्मद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अस्सलाम वालेकुम, अलैकुम इसी से ही है। वाला अली, वा और अला पर, अली आल, ये देखें, यानी अगर आपसे पूछा जाए वाला आली के कितने टुकड़े हैं तो आपने क्या कहना है? 3 टुकड़े। वैसे तो ये लिखे भी अलग अलग हुए हैं लेकिन पूरा अलग अलग एक लफ्ज भी बनता है ना। वा का मतलब और, अला का मतलब पर, यानी ये दोनों हरूफ हैं। जबकि आल जो है ये इसम है, और आल पर। अब आल क्या होता है? आल, आल में 2 चीजें शामिल हैं, खानदान वाले, इत्तबा करने वाले। खानदान वाले, इत्तबा करने वाले। इत्तबा करने वाले कौन? फॉलो करने वाले, पैरवी करने वाले, बात मानने वाले। जैसे उन्होंने जिंदगी गुजारी वैसे अपनी जिंदगी उनके मुताबिक गुजारने वाले। तो ये हो गए आल, खानदान वाले, इत्तबा करने वाले। हाँ, जो लफ्ज अहल होता है ना, अहल, हाँ, अहल का मतलब होता है कि खानदान वाले, सिर्फ खानदान वाले। अहल जो लफ्ज है इसका मतलब सिर्फ खानदान वाले है। और अब आपको आल और ले जी, आल और अहल का फर्क पता चल गया ना? वो क्या है? आल और अहल का फर्क ये है कि आल है खानदान वाले और इत्तबा करने वाले, पैरवी करने वाले, जबकि अहल है जबकि अहल का मतलब है खानदान वाले, ओनली खानदान वाले। तो इसको हम इसके असबाब भी देख लेते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। सल्ली अला का मैनी रहमत भेजने का मैनी। अब ये रहमत भेजना क्या होता है? रहमत भेजना होता है उन पर रहमतों की बारिश कर, यानी मेहरबानी कर, उन पर मेहरबान हो जा, उनका नाम बुलंद कर और उनके दर्जात बुलंद कर। सारे मतलब हैं रहमत भेजने के, ठीक है, ये सब मतलब हैं रहमत भेजने के। यानी रहमत भेजने में शामिल क्या क्या है? वो ये कि उन पे जो फजल इनायतें हैं ना वो होती रहे, अल्लाह की मेहरबानी उन पर रहे, उनका नाम बुलंद रहे, बुलंद हो भी और फिर बुलंद रहे भी, और उनके दर्जात भी बुलंद हों। आल के 2 मैंने आपने पढ़ लिए। आल में क्या है? उनके खानदान वाले, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद और अज़वाजे मुतहरात, उनकी बीवियां, ठीक है। और दूसरा है आल में इत्तबा करने वाले, यानी जो उनकी पैरवी करते हैं,
جو انہیں نبی مانتے ہیں. تو اگر ہم دوسرا معنی بھی مراد لیں تو ظاہر ہے اس دعا میں میں اور آپ بھی شامل ہیں. جب بھی ہم یہ درود پڑھتے ہیں نا تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی دعا دیتے ہیں، ان کی گھر والوں کے لیے بھی دعا کرتے ہیں، اور سارے مسلمانوں کے لیے، چاہے وہ گزر چکے ہیں، موجود ہیں، آنے والے ہیں، سب کے لیے ہم دعا کرتے ہیں. دیکھیے اصل میں بات کیا ہے، ہم دعا کرتے ہوئے یہ جذبات کا اظہار کرتے کیوں ہیں؟ وہ اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم پر بے شمار احسانات ہیں. اب یہ میرے اور آپ کے بس کی بات تو ہے نہیں کہ ہم ان کے ان احسانات کا، ان کی قربانیوں کا بدلہ دیں. کیا ہم دے سکتے ہیں؟ نہیں دے سکتے. ٹھیک ہے، ہم نہیں بدلہ دے سکتے. تو اس لیے ہم اللہ سے درخواست کرتے ہیں کہ اللہ ہی کا اتنا ظرف ہے، اللہ ہی کی اتنی طاقت ہے، اللہ ہی ان کو یہ بدلہ دے سکتا ہے. علم بڑی مشکل ہے. جی آگے چلتے ہیں. درود کے اگلے الفاظ کیا ہیں؟ اگلے الفاظ ہیں کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم. کما جیسے، صلیتا یہ اس طرح ہے، صلیتا بھیجی رحمت تو نے، علی ابراہیم ابراہیم پر، وعلی آل ابراہیم اور آل پر ابراہیم علیہ السلام کی. ما کا مطلب ہوتا ہے جیسے، اور یہ جو اوپر آپ کو کاف زبر کا لکھا ہوا نظر آ رہا ہے اس کا مطلب بھی جیسے. لیکن یہ وہ اس کا کو نا آپ نے یہ والے کا کے ساتھ مکس اپ نہیں کرنا. آپ کو یاد ہوگا ہم نے اسم ضمیر میں یہ پورا ٹیبل پڑھا تھا، ہوا، ہم، کا، سوری، ہو، ہم، کا، یی، کم، نا. تو یہ جو کا پڑھا تھا نا اس کا مطلب تھا تو، تیرا، تجھ، تجھے، آپ، آپ کو، آپ سے، یہ سب اس کے مطلب تھے. وہ یہ والا جو کا ہے نا یہ کسی لفظ کے ساتھ جڑ کر آتا ہے، لیکن لفظ کے بعد پہلے لفظ لکھا ہوتا ہے اس کے ساتھ بعد میں جوڑ کے یہ والا کا لکھا ہوتا ہے. اگر یہ کا کسی لفظ کے شروع میں آ جائے، شروع میں جوڑ کے لکھا ہو نا تو پھر اس کا مطلب ہوتا ہے جیسے. ٹھیک ہے، کا کا مطلب جیسے، کما کا مطلب جیسے. صلیتا بھیجی رحمت نے، یہ کوئی ماضی کی بات ہے. آج ہم اس طرح کی چیز سیکھیں گے کہ یہ اس طرح کیسے بنا ہے. اینی وے یہ ماضی کی بات ہے. بھیجی رحمت تو نے، صلیتا، صلی نماز پڑھ، صلی اللہ رحمت بھیج. اب یاد ہو گیا نا، یہ حرف جر کی وجہ سے یہ تبدیلی آتی ہے. اللہ ابراہیم ابراہیم علیہ السلام پر، وعلی آلی اور آل پر. ٹھیک ہے، یہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں ابراہیم علیہ السلام کی. یہاں سے ہمیں کیا پتا چلتا ہے؟ ہم ابراہیم علیہ السلام کو مثال بنا کر دعا کیوں کرتے ہیں؟ وہ اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جب ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ ان پر رحمت بھیج اس طرح جیسے ابراہیم علیہ السلام بھیجی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ایسی امامت دی تھی، ایسا مقام دیا تھا، ان کی ایسی مقبولیت ہے کہ تمام مذاہب جو ہے نا اہل کتاب، چاہے مسلمان ہیں، چاہے عیسائی ہیں، چاہے یہودی ہیں، وہ سب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنا نبی مانتے ہیں اور بہت بزرگ نبی مانتے ہیں. تو اس لیے ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جیسی قبولیت حضرت ابراہیم کو ملی اسی طرح کی قبولیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ساری زمین پہ رہنے والے سارے لوگوں کی طرف سے ملے. دوسرا میں نے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو نوازنے والے ہیں. آپ نے اس سے پہلے ابراہیم علیہ السلام کو بھی بہت نوازا، تو آپ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی خوب نوازیے، خوب عطا کیجیے، کیونکہ یہ تو ویسے بھی انبیاء کے سردار ہیں. تو اللہ ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغامات کو پھیلانے کی توفیق عطا فرما تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سبھی ماننے والے ہو جائیں. علم
اگلا ہے انکا حمید مجید. انکا بے شک تو حمید تعریف کے قابل ہے، مجید بزرگی والا ہے. انکا بے شک تو، انکا یہ دو ٹکڑے ہیں. انکا بے شک تو، یقیناً، یقیناً بھی استعمال ہوتا ہے. حمد سے حمید، حمد کا مطلب ہم نے پڑھا تھا تعریف اور شکر، وہیں سے حمید یعنی وہ جو تعریف کے قابل ہے، اس کی تعریف کی جانی چاہیے وہ. تو انکا حمید بے شک تو تعریف کے قابل ہے. حمید کا لفظ قرآن میں 17 دفعہ آیا ہے. اور مجید، مجید ہوتا ہے بزرگی والا، بڑائی والا، جو بہت پہلے سے ہو، بہت پرانا ہو. یعنی رب تو، اللہ تو شروع سے ہی ہے نا، وہ بزرگی والا ہے، جلال، عظمت اور بڑائی والا، پرفیکشن کے درجے پہ. والد ماجد، جد امجد، یہ انہوں نے مثالیں دی ہیں کہ ہم اس طرح کے الفاظ اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں. اردو کے الفاظ کی مثال آپ کو ہمیشہ اسی لیے دی جاتی ہے تاکہ آپ اس سے کنیکٹ کر کے عربی کے اس لفظ کا ترجمہ یاد ہو جائے آپ کو. تو والد ماجد کا مطلب یہی ہوتا ہے میرے بزرگ والد، یعنی احترام اور عقیدت کے معاملے میں نا. جد امجد جو بہت پرانے آپ کے زیادہ بزرگوں میں سے ہوں تو انہیں جد امجد کا کہا جاتا ہے، جو زیادہ پچھلی نسل میں سے ہوں. تو اللہ بزرگی والا ہے. انکا حمید مجید، یہ مثال آپ دیکھ رہے ہیں، پڑھنے میں تو آپ کو عجیب سی لگے گی، لیکن اس کو اپنے اوپر اپلائی کر کے دیکھیں، فیل کریں. شدید بھوک لگی ہو، شدید پیاس لگی ہو، اور ہمارے پاس کوئی ذریعہ نہ ہو کھانے کا، پینے کا، اور ہم پہ کوئی مہربانی کر دے، وہ ہمیں بہت سا کھانا بھی دے دے، پانی بھی دے دے، اور بہت اچھا کھانا دے دے، تو ہمارے دل سے تعریف نکلے گی نا اس کے لیے، ہے نا. یہ زندگی کی بہت چھوٹی روزمرہ زندگی کی عام سی مثال ہے. دیکھیں، یہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے ساتھ کیا ہے، وہ کتنی بڑی مہربانی ہے، کتنا بڑا احسان ہے، کتنی بڑی قربانی ہے ان کی. اگر ہمیں اسلام کی تعلیم نہ ملتی تو ہم تو اندھیروں میں بھٹک رہے ہوتے نا. ہمارے بزرگ اسلام کی طرف نہ آتے تو آج ہم بھی غیر مسلم ہوتے. تو اللہ کا تو بہت بڑا احسان ہے کہ اس نے ایسے پیارے، زبردست اور بہترین پیغمبر کو بھیجا جس نے ہم تک ہر بات پہنچائی ہے، اور بہت اچھے طریقے سے پہنچائی ہے. اور صرف پہنچائی نہیں، انہوں نے خود کر کے دکھایا. تو یہ اللہ کا احسان ہے ہم پہ. اس لیے اللہ تعالیٰ بہت تعریف کے قابل ہے، اور اتنی بزرگی والا وہی ہے کہ اس نے ایسے پیغمبر کو ہمارے لیے بھیجا. تو ہم یہاں پہ اس لیے کہتے ہیں کہ اللہ تو مجید ہے، بزرگی والا ہے، جلال والا ہے، بڑائی والا ہے، تو مکمل ہے، پرفیکٹ ہے. ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بدلہ نہیں دے سکتے ان کی بھلائیوں کا، ان کے قربانیوں کا، ان کے احسانات کا. صرف اللہ ہی ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بہترین اجر دے سکتا ہے. اس لیے ہم یہ دعا مانگتے ہیں اور اللہ سے کہتے ہیں کہ اے اللہ، تعریف اور بزرگی کے قابل ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ بہترین اجر عطا فرما جس کے وہ حقدار ہیں. اب یہاں پہ یہ سمجھنا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا رول. ابھی جو ہم نے ڈسکس کیا اور جس کی وجہ سے ہم ان پہ درود بھیجتے ہیں، اس میں مین رول کیا ہے؟ سکھانے والا نا، معلم بنا کر بھیجے گئے تھے. تو ہمیں ان کا شاگرد ہونا چاہیے، ہلو، ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے؟ اور کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ پیغمبر جو کا کام جو تھا، یہ وہ نبی بن کر صرف اس دور کے لوگوں کے لیے آئے تھے؟ ہمارے لیے نہیں آئے تھے نبی بن کے؟ یا پھر صرف ہمارے تک، قیامت تک کے لوگوں کے لیے نہیں تھے؟ یقیناً آپ سب کا جواب یہی ہوگا کہ نہیں، وہ تو سارے لوگوں کے لیے، قیامت تک کے لوگوں کے لیے نبی بن کر آئے، معلم بن کر آئے، ان کے ٹیچر بن کے آئے، انہیں سکھانے والا بن کے آئے. تو سارے ان کے اسٹوڈنٹ ہیں. تو اب سوچنا یہ ہے کہ وہ خود تو ہے نہیں ہے، اب وہ تو نہیں ہے نا، تو ان کا رول یہ کون پلے کرے گا؟ بینگ ٹیچر، معلم کی حیثیت والا، کیا ان کے وصال کے بعد وہ ختم ہو گیا؟ آپ نے یقیناً اپنی اپنی جگہ پہ بیٹھے یہی کہا ہوگا نہیں.
تو اب اس نہیں کے جواب میں یہ سوچیں کہ وہ رول پلے کون کر رہا ہے، کرنا کس نے؟ مسلمانوں نے کرنا ہے نا۔ مسلمان کون ہے؟ میں اور آپ۔ اتباع کرنے والے کون ہیں؟ میں اور آپ۔ تو وہ معلم تھے، ہم ان کے اسٹوڈنٹ ہیں، اور ہم پہ یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ ان کے رول کو اب ہم ان کو فالو کرتے ہوئے جس حد تک پورا کر سکتے ہیں، نبھا سکتے ہیں، ہمیں وہ نبھانا ہے۔ یہ میری اور آپ کی ذمہ داری ہے۔ اس لیے دعا کریں کہ اللہ میری مدد کر کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا شاگرد بنوں۔ پھر احتساب بھی کریں کہ میں کتنا وقت صرف کرتا ہوں قرآن کو، حدیث کو پڑھنے میں، سمجھنے میں، اس پر عمل کرنے میں۔ یا پھر ہم ہر بار یہی کہہ دیتے ہیں میں مصروف ہوں۔ یہ مصروفیت تو ختم ہونے کی نہیں ہے۔ جب ہم چھوٹے ہوتے ہیں ہم کہتے ہیں ابھی تو چھوٹا ہے، ابھی تو بچہ ہے، میٹرک تو کر لے، پھر قرآن اور حدیث کی طرف لگائیں گے۔ لیکن میٹرک کے بعد تو زندگی میں وہ پھیر آتا ہے، وہ گھن چکر بنتا ہے بندہ سٹڈیز میں کہ اسے ہوش ہی کوئی نہیں ہوتا۔ اور جب وہ سٹڈیز سے فارغ ہوتا ہے تو تب کیریئر کیریئر کیریئر، اب میں نے اپنا کیریئر بنانا ہے، کچھ تو کر لوں پھر میں کروں گا، میں قرآن بھی پڑھوں گا، میں حدیث بھی سمجھوں گا، میں اس کو بھی وقت دوں گا، لیکن ذرا میرا کیریئر بن جائے۔ کیریئر کے بعد اب پریکٹیکل لائف میں آ جاتے ہیں۔ پریکٹیکل لائف کے تو اپنے جھمیلے کرتے کرتے انسان بڑھاپے میں آ جاتا ہے، پھر اس کو خیال آتا ہے کہ اب اور تو کچھ کرنے کا نہیں ہے، چلو قرآن اور حدیث کو ہی سمجھ لیں اور پڑھ لیں۔ چلیں یہ بھی اچھی بات ہے، دیر آیت درست آیت، لیکن جو وقت آپ کے پاس ہے نا اس کی قدر کرنی ہے، آپ نے بھی میں نے بھی۔ تو اپنا احتساب کرنا ہے کہ ہم مصروفیت والا بہانہ تو نہیں لگا رہے۔ پھر آپ نے پلان کرنا ہے آج ہی ابھی کہ ہم نے ایک مخصوص وقت قرآن اور حدیث کو دینا ہے، باقاعدہ اس کو پڑھنا، پڑھانا، سیکھنا شروع کرنا ہے۔ ٹھیک ہے؟ تبلیغ کیا ہے؟ اسی بات کی تبلیغ، جس حد تک ہو سکتا ہے لوگوں کو تعلیم دے، لوگوں تک یہ پیغام پہنچائیں، کیونکہ یہ پیغام پہنچانا میری اور آپ کی ذمہ داری ہے، ہم سب مسلمانوں کی۔ ٹھیک ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اب نہیں ہیں یہاں پہ، ہم صرف درود پڑھ پڑھ کے دعا بھیجتے رہیں، کل کو وہ ہمیں نہیں پوچھیں گے کہ تم تو میرے پیروی کرنے والے تھے، تم نے میرے بعد کیا کیا، میرا پیغام لوگوں تک پہنچایا؟ اب بات اصل میں تو یہ ہے کہ ان کا پیغام تو خود ہمیں بھی سمجھ نہیں آتا، اور ہمارے پاس بہت آسان بہانہ ہے کہ عربی میں ہے، عربی ہمیں آتی نہیں ہے۔ تو اس لیے اس حساب سے دعا بھی کریں، احتساب بھی کریں، پلان بھی بنا لیں، تبلیغ بھی کریں۔ علم اچھا، اگلا حصہ ہے اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد۔ اللہم اے اللہ، بارک برکت عطا فرما، علی محمد محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، وعلی آلی اور آل پر، محمد محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی۔ اللہم اے اللہ بارک، نیا ورڈ آیا، باقی سارے لفظ وہی ہیں جو جسٹ پچھلے والے حصے میں ہم نے پڑھے۔ تو یہ ہے بارک، برکت عطا فرما۔ پیچھے آپ نے کہا تھا صلی، رحمت بھیج، اب ہم کہہ رہے ہیں بارک، برکت بھیج، برکت عطا کر۔ عید مبارک کہتے ہیں نا، ہیلو تو اللہم بارک علی محمد کا کیا مطلب ہوا؟ اللہم اے اللہ بارک، برکت بھیج، علی محمد محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، وعلی آلی اور آل پر، محمد محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی۔ یہ جی ٹھیک ہے۔ درود کے پہلے حصے میں ہم نے صلات کی دعا کی، صلات کا مطلب رحمت بھیج، اللہم صلی علی محمد۔ پھر صلات میں برکت شامل تھی اس وقت بھی،
सलात की दुआ करने के बाद हम यहाँ बरकत के लिए स्पेशली अलग से दुआ करते हैं। ये इस वजह से है कि ये कुरान का उसलूब है, बार-बार मुख्तलिफ अल्फाज में एक ही बात को पेश किया जाता है ताकि उसको ज़्यादा उसकी अहमियत का अंदाज़ा हो। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बानियों को याद रख के और दिल से उनके लिए बरकत की दुआ करें, जब नमाज़ पढ़ रहे हों। तो बरकत का मानी वैसे होता क्या है? बरकत का मानी होता है खूबी, भलाई, नेमत का अता होना, उसका हमेशा रहना और उसमें बराबर इज़ाफ़ा और तरक्की होना। मसलन जब हम कहते हैं अमाल में बरकत का मतलब ये होता है कि उनकी कबूलियत हो, उनका बेहतरीन बदला मिले। औलाद में बरकत की लोग दुआ देते हैं ना, तो उसका मतलब ये होता है कि उसकी औलाद कई नस्लों तक बाकी रहे, फैले, बढ़े। तो जब हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और उनकी आल को बरकत की दुआ देते हैं, तो इसका मतलब होता है कि अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद को और आपके तरीके पर चलने वालों को बरकत अता फरमाए। यानी ये जो मुसलमान हैं, उनकी तबाह करने वाले हैं, वो बढ़ते ही जाएँ। अलिम अगला ऐसा है कमा बारक, जैसे बारक का बरकत अता की तूने अला इब्राहीम इब्राहीम पर वाला आली इब्राहीम और आल पर इब्राहीम अलैहिस्सलाम की। कमा का मतलब हमने पढ़ लिया, कमा का मतलब है जैसे, ठीक है। लफ्ज के शुरू में आए तो ये का लिखा होता है जोड़ के, और एक लफ्ज कमा भी लिखा होता है, दोनों का मतलब जैसे। बारक ये भी माजी की बात है, बरकत अता की तूने, बरकत अता की तूने, सल्लैता था पिछली दफा, कमा सल्लैता जैसे तूने रहमत भेजी, यहाँ है जैसे तूने बरकत अता की, बरकत भेजी। ये जो फालता है ना, ये आज हम पढ़ेंगे, आपको फिर समझ आएगी कि यहाँ पे फालता क्यों लिखा हुआ है। ये देखिए सल्ली, सल्लैता, असल मेन लफ्ज ये थे जो डिफरेंट है ना, बाकी वो अल्फाज पूरे दुरूद में रिपीट हो रहे होते हैं। सल्ली सल्लैता, रहमतों की बारिश, मेहरबानी, नाम और दर्जात की बुलंदी। मे भी आपको ये पूछ लिया जाए, आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर होना चाहिए कि सल्ली कौन सी रहमत। तो रहमत क्या होती है? रहमतों की बारिश, मेहरबानी, नाम और दर्जात की बुलंदी। बारिक या बरकत क्या है? खूबी, भलाई, नेमतों का मिलना, हमेशा रहना और बढ़ते रहना, ये बरकत होती है। जैसे बरकत अता की तूने अला इब्राहीम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर, वाला आली इब्राहीम और वाला आली और आल पर इब्राहीम इब्राहीम की। तो बात फिर यही वही है कि यहाँ पे हम वो दुआ कर रहे हैं ना, जैसे इब्राहीम अलैहिस्सलाम को सब ने नबी माना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी सब अपना नबी माने, और ये वक्त आएगा इंशाल्लाह, ये दुआ कबूल होगी। दूसरा मैंने वही है कि अल्लाह ताला ने अगर उन्हें इतना नवाजा है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अंबिया के सरदार हैं, तो अल्लाह ताला उनको भी बहुत ज्यादा बरकत अता करे। इन्नका हमीदुम मजीद की तफसील ऊपर गुजर चुकी है। अलिम यहाँ हम ब्रेक लेते हैं, इसके बाद हम ग्रामर का हिस्सा शुरू करेंगे। अगर आपने कोई क्वेश्चन करना है तो आप वो कर लें, और अगर चैट बॉक्स में पूछना चाहते हैं तो चैट बॉक्स में पूछ लें।
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آؤ قرآن سمجھیں آسان طریقے سے۔ اس میں آج ہم 9ویں کلاس میں گرامر کا پارٹ پڑھ رہے ہیں، جس میں انشاءاللہ ہم نے پڑھنا ہے فعل ماضی۔ فعل یعنی آج ہم فعل شروع کریں گے، اور یہ ہم کیسے پڑھیں گے؟ ٹی پی آئی کے ذریعے۔ کون کروائے گا؟ ٹی پی آئی کیا ہوتی ہے؟ اینی ون؟ ٹی پی آئی کیا ہوتی ہے بھئی؟ اس کے لیے ہینڈ ریز کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، کوئی بھی خود کو مائک آن کر کے بول دیا کرے۔ ٹی پی آئی، واٹ از ٹی پی آئی؟ ہم مطلب ٹی پی آئی کیسے کرتے ہیں؟ گرامر کس طرح سیکھتے ہیں مسز امرین؟ سسٹر بشرا منشا؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے، کیجیے، بتائیے، دل سے کیجیے، مل کر کیجیے۔ ویری گڈ، ٹھیک ہے۔ ان طریقوں سے ہم ٹی پی آئی کرتے ہیں، یعنی گرامر سیکھتے ہیں۔ واقعی سیکھتے ہیں، اب اسی طرح کرتے ہیں۔ یہ سارے کام کریں گے تو پھر انشاءاللہ گرامر اچھی طرح سمجھ آئے گی۔ اچھا جی، یہ ہم شروع دن سے پڑھتے آ رہے ہیں۔ لفظ کی 3 قسمیں ہوتی ہیں: اسم، فعل، حرف۔ اسم کیا ہے؟ نام۔ اس پہ ہم بہت بات کر چکے ہیں، سیکھ چکے ہیں اسم کو۔ اس کے بعد فعل ہے، فعل انشاءاللہ ہم آج کریں گے۔ اور پھر حرف تھا، حرف بھی ہم نے سیکھ لیا کہ حرف کیا ہوتا ہے، اسم اور فعل کو ملاتا ہے۔ لیکن بات کرتے ہیں فعل پہ۔ فعل کیا ہوتا ہے؟ فعل وہ ہوتا ہے کام۔ فعل کا مطلب کام، یعنی جس سے کام کے ہونے کا یا کرنے کا پتہ چلتا ہے، وہ فعل ہوتا ہے۔ آگے چلنے سے پہلے ایک دفعہ ریویژن کر لیتے ہیں۔ کون کروائے گا؟ یہ سامنے جو سلائیڈ نظر آ رہی ہے، یہ پوری سلائیڈ ویسے سمجھ آ رہی ہے؟ یہ سلائیڈ ہے کیا؟ دیکھیں، لا ہے، من ہے اور ان، 3 حروف ہیں جن کو اسم ضمائر کے ساتھ جوڑا ہوا ہے۔ جی سسٹر نور الہدا، آپ کروائیں، پوری سلائیڈ کروائیں۔ لہو اس کے لیے، لہم ان سب کے لیے، لکا آپ کے لیے، لی میرے لیے، لکم آپ سب کے لیے، لنا ہمارے لیے، منہو اس ایک شخص سے، منہم ان سب سے، من کا آپ سے، منی مجھ سے، منکم آپ سب سے، منا ہم سے، عنہ اس ایک شخص سے، عنہم ان سب سے، عن کا آپ سے، عنی مجھ سے، عنکم آپ سب سے، عنا ہم سے۔ سوری، عن کا مطلب پاس یہ بھی میں وہی نہیں، ہے کہ بارے میں بھی ہوتا ہے۔ کے ٹھیک ہے، بارے آپ نے میں، ٹھیک کروایا، جی جی، شاباش عنا شاباش، ہم سب سے۔ ویری گڈ۔ اچھا، یہ کون کروائے گا؟ جلدی جلدی، کوئکلی۔ دیکھیں، یہ بھی 3 حروف ہے نا، بی، فی، الا، اور ان تینوں کو جوڑ دیا ہے اس نے اسم ضمائر کے ساتھ۔ بی کا مطلب ساتھ یا سے، فی کا مطلب میں، الا کا مطلب پر۔ کون سسٹر کروائیں گی؟ بردر نہیں ہے آج۔ سسٹر امبرین عمران، آپ کروائیں۔ جی سسٹر، مائک آن کریں، کروائیں آپ۔ سسٹر امبرین، آپ کی آواز نہیں آ رہی۔ بہم بیکا، بی بیکم بنا، بھی اس سے، بہم ان سب سے، بیکا آپ سے، بی مجھ سے، بیکم ان سب سے، آپ سب سے، بنا ہم سب سے، ٹھیک ہے، فی ہی مجھ میں، فی ہی اس میں، سوری، فی ہی اس سے یا اس میں، فیہم ان سب میں، فی کا آپ میں، فیہیا مجھ میں، فیکم آپ سب میں، فینا ہم سب میں، علیہ پر، علیہم ان سب پر، علیکا آپ پر، علیہ مجھ پر، علیکم آپ سب پر، علینا ہم سب پر۔
वेरी गुड, ठीक है। अब ये कौन करवाएगा ये वाली स्लाइड? अब यहाँ भी 3 हरूफ हैं, इला, मा, इंदा, और उनको इसम ज़माइर के साथ जोड़ा है। इला का मतलब तरफ, मा का मतलब साथ, इंदा का मतलब पास। कौन सिस्टर करवाएंगी? इस तरह वाले में तो आप सारे भाग भाग के आ जाया करें, शौक शौक से करवा लिया करें, क्योंकि स्लाइड तो सामने ही होती है ना। सिस्टर साजदा हैदर, जी सिस्टर साजदा, माइक ऑन करें। सिस्टर साजदा, आपकी आवाज नहीं आ रही, आप माइक ऑन करें। कोई और करवा दे, इनकी आवाज तो नहीं आ रही। किसी और को आ रही है? नो, नहीं आ रही। नहीं आ रही ना? यस, इलैही उस एक शख्स की तरफ, इलैही इलैहिम उन सब की तरफ, इलैका आपकी तरफ, इलैया मेरी तरफ, इलैकुम आप सब की तरफ, इलैना हम सब की तरफ, माहू उसके साथ, माहुम उन सब के साथ, माका आपके साथ, माई मेरे साथ, माकुम आप सब के साथ, माना हम सब के साथ, इंदहू उसके पास, इंदहुम उन सब के पास, इंदका आपके पास, इंदी मेरे पास, इंदकुम आप सब के पास, इंदना हम सब के पास। ठीक है। आज नया सबक शुरू करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, पहले आप मुबारकबाद वसूल करें। माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। आज 9वीं क्लास है। अभी आपको बहुत कम वक्त गुजरा हुआ महसूस हो रहा होगा जब हमारी पहली क्लास थी और हमने अपना सफर शुरू किया था आऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। और हमें उसमें सिवाय जो कोई उर्दू का लफ्ज इस्तेमाल हुआ हो, अल्लाह, शैतान वगैरह, इसके अलावा हमें किसी लफ्ज का स्ट्रक्चर नहीं पता था, किसी का मतलब नहीं मालूम था। अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ 9वीं क्लास है और हम अल्हम्दुलिल्लाह 27,000 से ज्यादा लफ्ज सीख चुके हैं। और आज हम एक तीसरी किस्म भी सीख रहे हैं, फेल वर्ब। आपने इसम पे सीखना शुरू किया, आपने हर्फ सीखना शुरू किया, आज आप फेल पे आ गए हैं। सिर्फ 9वीं क्लास है। आपने कभी तसव्वुर किया था कि कुरान की अरबी और अरबी ग्रामर को आप इतनी जल्दी अचीव करना शुरू करेंगे, इतनी जल्दी सीखना शुरू कर देंगे? यकीनन नहीं ना। ये अल्लाह का हम पे बहुत एहसान और मेहरबानी है कि उसने हमें ये मौका दिया और हमारे लिए इस कोर्स का ऐसे इंतज़ाम किया कि इतने आसान तरीके से हमें ग्रामर समझ में आने लगी। फेल क्या होता है? वर्ब यानी काम। अरबी में अक्सर फेल जो है ना 3 हरूफ से मिलकर बनते हैं। कैसे? जैसे ये आपके सामने स्लाइड है। आइन लाम को जोड़ा जाता है ना, तो एक कॉन्सेप्ट पूरा बन जाता है, एक पूरा काम बनता है। फा ता हा को जोड़ा जाता है तो ये भी एक काम बन जाता है। इसी तरह नून स्वादरा और स्वादराबा। तो जैसे हमने पढ़ा, लफ्ज की कितनी किस्में थी? लफ्ज की कितनी किस्में होती हैं? जल्दी से बता दें। बिल्कुल ठीक है, 3। वेरी गुड। जैसे लफ्ज की 3 किस्में थी ना, इसम, फेल, हर्फ। अब याद रखिएगा, इसम, फेल, हर्फ में जो फेल है ना, उसकी भी 3 किस्में हैं। वर्ब की अरबी में 3 किस्में होती हैं। पहली फेले माजी, वो क्या होता है? जो हो गया, वो काम जो हो चुका है, हो गया, परफेक्ट टेंस। फिर फेल मुजारे, यानी वो काम जो अभी तक हुआ नहीं है, हो रहा है या होगा, इम्परफेक्ट टेंस। यानी उर्दू के लिहाज से हाल और मुस्तकबिल दोनों इकट्ठा मुजारे में होता है, अरबी के मुजारे में। और तीसरी किस्म क्या है? इम्पेरेटिव टेंस। ठीक है, इम्पेरेटिव टेंस क्या हुआ? ये होता है किसी काम का हुक्म देना या उसकी गुजारिश करना, रिक्वेस्ट करना। तो अब अपनी और मेरी बात कर लेते हैं। आपकी और मेरी बात होगी वो क्या? काजी कुमना,
یہ والا ٹیبل اٹیچ پروناؤنز والا. فعل ماضی میں ہم نے کیا کیا, کیا ہوا, اس کے لیے ہم کا, جی, کم, نا کی بجائے لگا دیں گے تا, تو, تم, نا. ٹھیک ہے, جب فعل آئے گا نا تو کا, جی, کم, نا تا, تو, تم, نا کے ساتھ چینج ہو جائیں گے. کیسے؟ ایسے دیکھیں, چلے اس کو آگے بتاتی ہوں آپ کو. پھر اس کی ہم ساتھ ہی مؤنث بھی سیکھ لیتے ہیں. ایک لفظ ہوتا ہے ہوا فعلا, یہ ہوتا ہے یہ مذکر کے لیے, اس نے کام کیا. ہیا فعلت, فعلت اس عورت نے کام کیا. ٹھیک ہے, فعلا کی مؤنث فعلت, ہوا کی مؤنث تھی ہیا, اور فعلا کی مؤنث ہے فعلت. آگے جتنے بھی لفظ آئیں گے نا مؤنث کے وہ اسی طرح کے ہوں گے, جیسے نیچے مثال بھی لکھی ہوئی, عورت, نکہت, نزہت. دیکھیں عام زندگی میں بھی یہ نام عورتوں کے ہوتے ہیں نا, فیمیلز کے ہوتے ہیں. تو جب فعلت, جعلت اور نصرت, خلقت اس طرح کے لفظ آئیں گے, آپ نے سمجھ جانا ہے یہ فیمیل کے لیے ہے. پریشانی ہونا, یہ دوبارہ بھی ہم کریں گے اس کو. یہ ہے جی آپ کا الحمدللہ پہلا دن فعل کو سیکھنے کا. بات شروع ہی فعل سے کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, فعل, فعل کیا ہوتا ہے؟ ویسے تو ہم نے وہ کہا نا کام, فعل وہ ہے جسے کسی کام کے ہونے کا پتہ چلے, کرنے یا ہونے کا پتہ چلے. تو فعلا, فعلا کا مطلب ہوتا ہے اس نے کیا. فعل کام کرنا, اور فعلا یہ دیکھیں اس کا اشارہ 90 ڈگری کے اینگل پہ ایسے ہوگا. 90 ڈگری کے اینگل پہ ایسے, فعلا اس نے کیا, یہ میرے اس برابر. اس کو, اس لیول کو نا یاد رکھیے گا. جب ایسے اس لیول پہ میرا ہاتھ ہوگا, انگلیاں ہوں گی, تو آپ نے سمجھنا ہے کہ یہ ماضی کی بات کر رہی ہیں. آگے جا کے ہم ایک اور چیز پڑھیں گے جس میں میرا یہ ہاتھ کا لیول جو ہے نا اوپر ہو جائے گا, وہ میں بعد میں آپ کو بتاؤں گی کہ پھر وہ کیا ہوگا, وہ بعد میں آئے گا. اس لیول پہ آپ نے سمجھ جانا ہے یہ ماضی ہے, یہ لیول. فعلا اس کا مطلب ہے اس نے کیا. فعلو ان سب نے کیا. فعلتا آپ نے کیا. فعلتو میں نے کیا. فعلتم آپ سب نے کیا. فعلنا ہم سب نے کیا. میں پھر کرتی ہوں. فعلا اس نے کیا. فعلو ان سب نے کیا. فعلتا آپ نے کیا. فعلتو آپ نے, میں نے کیا. فعلتم آپ سب نے کیا. فعلنا ہم سب نے کیا. فعلا فعلو. فعلا فعلو. فعلتا فعلتو. فعلتا فعلتو. فعلتم فعلنا. فعلتم فعلنا. فعلا اس نے کیا. فعلو ان سب نے کیا. فعلتا آپ نے کیا. فعلتم میں نے کیا. فعلتم آپ سب نے کیا. فعلنا ہم سب نے کیا. کچھ مشکل ہے؟ نہیں ہے انشاءاللہ. یہ بار بار آئے گا, بار بار اس کی پریکٹس کریں گے, مختلف لفظوں سے کریں گے تو پھر اور اچھی پریکٹس ہو جائے گی. ٹھیک ہے, بس اب آپ نے یاد یہ رکھنا ہے کہ یہ کرسر جو آپ کو نظر آ رہا ہے, یہ فعلا, تینوں حروف کے اوپر جب زبر آ رہی ہے تو یہ ماضی ہے, ایک ہے, مذکر ہے اور موجود نہیں ہے. یعنی فعلا اس نے کیا. پھر جب ہم فعلا کے ساتھ لام کے اوپر پیش لگا کے واو الف لگا دیتے ہیں تو وہ جمع میں بن جاتا ہے. ہوا کا فعلا, وہ جو ہم کہتے تھے ہم, تو وہ کیا ہوتا ہے فعلو. ٹھیک ہے, ان سب نے کیا. یہاں ہم کہتے ہوتے تھے انتا, ڈیٹیچ پروناؤنس میں انتا. انتا کا مطلب آپ, تم. اسی سے آپ اس کو یاد رکھ لیں فعلتا. ٹھیک ہے, انتا سے یاد رکھنا ہے فعلتا آپ نے کیا. پھر میں ایسے کرتی, انا ہے نا, انا میں, تو انا کو ہم نے نا تو کے ساتھ چینج کر دیا. فعلتو میں نے کیا. میں نے, تاپش تو میں کی طرف آ جاتی ہے, تا زبر تا آپ کی طرف آتی ہے. پھر فعلتم, وہ جو ہم کم کہتے تھے نا آپ سب, اس کو ہم نے تم سے چینج, یا انتم, انتم کہتے تھے نا آپ سب. ٹھیک ہے, ہوا, ہم,
अंता, अना, अंतुम, अंतुम, अंतुम। हमने उसकी जगह पे जब वर्ब लगाना है तो हमने उसे कर दिया फाल तुम, आप सब ने किया। और जो हम कहते थे ना, नाहनु, हम सब, तो हमने उसकी जगह पे फाल ना कर दिया, ना फाल किया, ना हमने, ठीक है, फाल ना हम सब ने किया। एक बात याद रखिएगा, ये टुकड़े नहीं होंगे, इनके हम टुकड़े नहीं करेंगे। हालांकि ये ता फाल करने की सेंस देता है, ता आपकी देता है, तू मेरी देता है, तुम आप सबकी देता है, ना हम सबकी देता है, और फाला का लफ्ज अलग है। लेकिन जब हम फेल में, वर्ब में इसको लिखते हैं तो टुकड़े नहीं करते, ठीक है, ये टुकड़े नहीं होगा, ये पूरा ऐसे ही होगा। मैंने ये 3 दफा करवाया है। कोई और सिस्टर जो ये वाला टेबल करवाना चाहिए? सिस्टर कुरतुलैन आप करवाएं। सिस्टर कुरतुलैन माइक ऑन करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। फ़अला उसने किया, फ़अलू उन सब ने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतू मैंने किया, फ़अलतुम आप सब ने किया, फ़अलना हम सब ने किया। वेरी गुड। सिस्टर साजदा हैदर आप भी करवाएं यही वाला टेबल। फ़अला फ़अला उसने किया, फ़अलू सबने किया, आपने किया, फ़अलतू मैंने किया, फ़अलतु आप सबने किया, ठीक है सिस्टर, शाबाश खदीजा, आपने बहुत अच्छा करवाया है। अब कोई और करवाएगा या आगे चले? कोई और सिस्टर करवाना चाहे? फहीम करवाना चाह रही हैं? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी फरहीन आप करवाएं। फ़अला इसने किया, फ़अलू इन सब ने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतु मैंने किया, फ़अलतुम आप सब ने किया, फ़अलना हम सब ने किया। वेरी गुड, ठीक है। इसका मतलब है ये आपको इंटरेस्टिंग भी लगा और आपने जल्दी सीख भी लिया सबने। डायलॉग, हल फाला, हल का मतलब आपको पता है क्या? फाला का मतलब उसने किया। हल फाला क्या उसने किया? उसका जवाब हम दे रहे हैं नाम फाला, जी हाँ उसने किया। हल फालू क्या उन सब ने किया? नाम फालू, जी हाँ उन सब ने किया। हल फालता क्या आपने किया? जब मैं आपसे पूछूंगी क्या आपने ये काम किया तो आप यही कहेंगे ना, जी हाँ मैंने किया। तो इसलिए अरबी में ता का जवाब तू से आ जाएगा, आपका जवाब मैं से आ जाएगा, ठीक है। हल फालता नाम फालतू। हल फालतुम क्या आप सब ने किया? नाम फालना, जी हाँ हम सब ने किया। तो करवाएंगे डायलॉग कोई 2 सिस्टर्स। आज ब्रदर्स नहीं है क्लास में, हमारी क्लास में अक्सर ही ब्रदर्स गायब होते हैं। रजिस्ट्रेशन तो काफी लोगों की आई है। कोई 2 सिस्टर्स आ जाएं, डायलॉग करवाएं। बारिश का पहला कतरा, सबकत ले जाने वाले। सिस्टर अमरीन और सिस्टर नूर आप करवाएं। एक क्वेश्चन पूछे, एक आंसर दें। हल फ़अला, नअम फ़अला हाँ हल उसने किया। फ़अलू, नअम फ़अलू हाँ उन सब ने किया। हल फ़अलता, नअम फ़अलतु हाँ मैंने किया। हल फ़अलतुम, नअम फ़अलना हाँ हम सब ने किया। ठीक है, अच्छा जी। उसके बाद क्या है? अगला लफ्ज है नया लफ्ज। अगर आपको कंफ्यूजन हो कि हमने माजी को याद कैसे करना है, इसको याद करने के लिए बड़ी सिंपल सी एग्जांपल है। आप ये देखिए, शुरू के जो 3 हरूफ हैं फाला, ठीक है, ये 3 हरूफ फा आइन लाम, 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 6 के 6 सिगों में शुरू में फा आइन लाम आया है, फाला, ठीक है। चेंज आपने नोट किया होगा, चेंज
آخر پہ آ رہا ہے. یعنی فعلا تو اوپر لکھ دیا, دوسرے لفظ پہ کیا لکھا, واو الف ڈال دیا, پھر تیسرے پہ لفظ پہ کیا کیا, تا زبر تا ڈال دیا, چوتھے والے پہ تاپش تو ڈال دیا, پانچویں والے پہ تاپش میم تم لکھ دیا, اور آخری والے پہ نون زبر الف نا لکھ دیا. یعنی تبدیلی آخر پہ آئی ہے. اب آپ سوچ رہے ہوں گے یہ جہاز کیوں بنایا ہوا ہے؟ ہم فطری طریقے سے سکھا رہے ہیں, جیسے بچے سیکھتے ہیں. جہاز سے آپ کو کچھ سمجھ آئی؟ بس جا رہی ہو, جہاز جا رہا ہو, آپ کو پیچھے سے نظر کیا آتا ہے؟ اس کا بیک سائڈ نظر آتی ہے نا, ٹیل نظر آتی ہے. یعنی جہاز چلا گیا, بس نکل گئی, ماضی کا حصہ بن گئی, بات پرانی ہو گئی, آپ کے ہاتھ سے نکل گئی, کام ہو گیا. تو جو پیچھے رہ گیا وہ نظر آ رہا ہے نا. تو آپ نے یہی یاد رکھنا ہے, جب کوئی لفظ لکھا ہو اس کے آخر پہ جو چینجنگ ہوگی, دیٹ مینس کہ یہ ماضی کا لفظ ہے. ٹھیک ہے, چینج پیچھے سے جو نظر آ رہا ہے وہ ہے. تو فعلا اس نے کیا, فعلون سب نے کیا, فعلتا آپ نے کیا, فعلتو میں نے کیا, فعلتم آپ سب نے کیا, فعلنا ہم سب نے کیا. اسی طرح فعلا کی طرح ہی ایک سیٹ ہے. ٹھیک ہے, آپ کو نئے نئے لفظ سکھائیں گے. فعلا کا مطلب اس نے کیا, فتح کا مطلب ہوتا ہے اس نے کھولا. فتح کھولنا, جیسے شہر فتح کرتے تھے نا, وہ اصل میں یہی ہوتا تھا کہ شہر کے دروازے کھول دیے جاتے تھے تو وہ شہر فتح ہو جاتا تھا. ٹھیک ہے, فعلا اس نے کیا, فتح اس نے کھولا. جعلا, جعلا کا مطلب اس نے بنایا, اس نے بنایا, جعلا اس نے بنایا. یہ جعلا کا مطلب آپ ایسے بھی یاد کر سکتے. فتح تو آسان ہے نا, فتح کرنا, کھولنا, یہ تو ہم. جعلا اس نے بنایا. یہ جعلی نوٹ یعنی نوٹ بنانا, اور جعل سازی دوبارہ سے وہ کرنا, ری کنسٹرکشن, ری میکنگ. تو ٹھیک ہے, فعلا جعلا, فعلا اس نے کیا, جعلا اس نے بنایا. مکس اپ تو نہیں ہوگا نا, فعلا کا مطلب کرنے میں آتا ہے, جعلا کا مطلب بنانے میں آتا ہے. فعلا اس نے کیا, جعلا اس نے بنایا. جیسے یہ آپ کو نظر آ رہا ہے, فعلا, فعلو, فعلتا, فعلتو, فعلتم, فعلنا, ہے نا. جو نیلے لفظ ہیں یہ ویسے ہی رہیں گے. جو شروع والے فا عین لام ہے نا, وہ ہم چینج کریں گے تو دیکھیے گا کتنے مزے کا یہ بنتا ہے. یہ دیکھیے, جیسے ابھی تو فی الحال اگلے والے میں صرف جیم چینج کریں گے. جیم کی جگہ پہ ہم لگائیں گے وا تھا نا, یہ دیکھیں فا, فا کو نکال کر جیم لگا دیا, باقی سارا ویسے ہی ہے. تو کیا بن گیا, یہ جعلا اس نے بنایا, جعلو ان سب نے بنایا, جعلتا آپ نے بنایا, جعلتو میں نے بنایا, جعلتم آپ سب نے بنایا, جعلنا ہم سب نے بنایا. جعلا, جعلو, جعلا, جعلو, جعلتا, جعلتو, جعلتا, جعلتو, جعلتم, جعلنا, جعلتم, جعلنا. جعلا اس نے بنایا, جعلو ان سب نے بنایا, جعلتا آپ نے بنایا, جعلتو میں نے بنایا, جعلتم آپ سب نے بنایا, جعلنا ہم سب نے بنایا. کون کروائے گا یہ والا ٹیبل؟ احمد آصف آپ کروائیں. جعلا اس نے بنایا, جعلو ان سب نے بنایا, جعلتا آپ نے بنایا, جعلتو میں نے بنایا, جعلتم آپ سب نے بنایا, جعلنا ہم سب نے بنایا. ویری گڈ, ٹھیک ہے. اب یہ ڈائلوگ ہے, یہ کیا ہے, حل جعلا, جیسے ہم نے پہلے کیا تھا نا, حل فعلا کیا اس نے کیا, تو اب فعلا کی جگہ پہ جعلا والے لفظ آئیں گے. حل جعلا کیا اس نے بنایا, نعم جعلا جی ہاں اس نے بنایا. حل جعلو کیا ان سب نے بنایا, نعم جعلو جی ہاں ان سب نے بنایا. حل جعلتا کیا آپ نے بنایا, نعم جعلتو جی ہاں میں نے بنایا. حل جعلتم کیا آپ سب نے بنایا, حل نعم جعلنا جی ہاں ہم سب نے بنایا. تو آگے کرتے ہیں, ڈائلوگ تو آپ کو آ ہی جائے گا انشاءاللہ. فتح, فتح کا مطلب کھولنا, فتح اس نے کھولا, فتح کھولنا, فتح اس نے کھولا, فتح اس نے کھولا, فتحو ان سب نے کھولا, فتحتا آپ نے کھولا, فتحتو میں نے کھولا, فتحتم آپ سب نے کھولا, فتحنا ہم سب نے کھولا, فتح فتحو, فتح فتحو, فتحت فتحتو, فتحتا فتحتو, فتحتم فتحنا, فتحتم فتحنا,
فتح उसने खोला, فتحू उन सब ने खोला, फतहता आपने खोला, फतहतु मैंने खोला, फतहतुम आप सब ने खोला, फतहना हम सब ने खोला। कौन करवाएगा? क्विकली इकरा, इकरा आज के दिन में पहली दफा आई है, इकरा आप करवाएं। फतह उसने खोला, फतहू उन सब ने खोला, फतहत आपने खोला, एक मिनट सिस्टर इकरा, फतहतु फतहता, फतहता फतहता आपने खोला, फतहतु मैंने खोला, फतहतुम आप सब ने खोला, फतहना हम सब ने खोला। एक्सीलेंट, ठीक है जी। ये आपका होमवर्क है, इसकी प्रैक्टिस आपने घर में करनी है, ठीक है। नुक्ता तालीम क्या है? दूसरा होमवर्क आपका अपने हाफजे से तिलावत करने का है, और हाफजे से तिलावत करने के बारे में ये क्या है, एक हदीस है, हजरत अब्दुल्ला बिन बुसर रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि एक शख्स ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, इस्लाम के अहकाम तो मेरे लिए बहुत हैं, बस आप मुझे एक ऐसी बात बताइए जिसको मैं मजबूती से पकड़ लूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तेरी जुबान हमेशा अल्लाह के जिक्र से तर रहे। अब अल्लाह का जिक्र नमाज भी है, अल्लाह का जिक्र तस्बीह करना भी है, अल्लाह का जिक्र तारीफ करना भी है, अल्लाह का जिक्र कुरान की तिलावत करना भी है। इसलिए कुरान मजीद को बाआवाज पढ़ें, धीमी आवाज में पढ़ें, जैसे भी पढ़ें, लेकिन कोशिश करें कि बाआवाज जरूर पढ़ें। जितना हम आवाज से पढ़ते हैं ना, तो फिर हमें इधर उधर के ख्याल नहीं आते, और अगर धीमी आवाज में या दिल में पढ़ रहे हो ना, तो वसवसे आते हैं, जिक्र करना हम भूल जाते हैं। उसकी उन्होंने मिसाल भी ये दी है कि अगर आप जिक्र करते हुए कहीं जा रहे हैं, रास्ते में हैं, तो आप जिक्र तो करते रहेंगे, दिल में चूंकि कर रहे हैं, लेकिन आपके पास से अगर कोई भी चीज ऐसी गुजरती है, या आपको कुछ भी ऐसा नजर आता है जो आपको अट्रैक्ट करता है या आपको हैरान करता है, तो आपका ध्यान भटक जाता है ना, फिर जिक्र करना हम भूल जाते हैं। इसे कहते हैं कि बावाज़ बुलंद भी तिलावत करें, जिक्र करें, तो जो है ना, आपका ध्यान वो जिक्र की ही तरफ रहता है। हमारा दिमाग भी कभी रुकता नहीं है, जुबान भी कभी थकती नहीं है। जितना भी जिक्र कर ले, कभी जुबान थकी है? नहीं थकती ना। तो इसलिए दिमाग का भी काम रुकना नहीं है, ये तभी रुकेगा जब दाई अजल का पैगाम आएगा। तो इससे पहले कि वो आ जाए, और इससे पहले कि जुबान रुक जाए, हिल ना सके, तो अभी अपने दिमाग को काम में लाएं, अभी अपनी जुबान को इस्तेमाल करें। तो ये आपका हाफजे में इंशाल्लाह कुरान की तिलावत जो है, वो कुरान के साथ आपको ताल्लुक जो मजबूत करने में भी मदद देगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज की क्लास तक हमने 102 लफ्ज सीख लिए, जो कि कुरान में 27,926 दफा आए हैं। तो आप देखें यहाँ बैटरी, ये सेल बता रहा है ना कि हमारे दिमाग को 78,000 अल्फाज के मानी को चार्ज करना है, और अल्हम्दुलिल्लाह हम 78,000 के हिसाब से, या शायद ये 7,000 लिखा हुआ, 7 नहीं 27,000 तक हम पहुंच चुके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। कभी जिंदगी में सोचा था कि हम सिर्फ 9 क्लासेस पढ़ के इतना ज्यादा अचीव करेंगे? अल्हम्दुलिल्लाह, ये अल्लाह ने हमें हिम्मत दी है। ये 7 होमवर्क करने नहीं भूलने, जरूर कीजिएगा। पॉकेट बुक अपने पास रखें, जो सीख रहे हैं इसको दूसरों को भी सिखाइए। अल्लाह से दुआ है कि हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। क्लास यहाँ पे खत्म होगी। अगर कोई क्वेश्चन है तो पूछ ले।